बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं हम, तो आए मजीद लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद शहजाद। क्या करते हो? मैं जॉब करता हूँ यहाँ अमाना मॉल पे। ओके, ठीक हो गया। अच्छा मुझे बताओ कि सारा दिन कैसा गुजरता है? सारा दिन बस बिजी गुजरता है, कस्टमर्स फ्लो में और उनका डील करते हुए बस गुजरता है। किस तरह के कस्टमर आते हैं? मेकअप के कस्टमर आते हैं? नहीं, मतलब अच्छे वाले आते हैं, लड़ाई वाले आते हैं? हाँ, अब ये कस्टमर पर डिपेंड करता है। अक्सर ऐसा होता है कि कस्टमर बहुत प्यार वाले भी आ जाते हैं और कोई कस्टमर आते हैं वो बहुत रूड भी आ जाते हैं, उनको डील करना। विंडो शॉपिंग वाले कितने आते हैं? विंडो शॉपिंग ज़्यादा आती है। अच्छा, काफ़ी ज़्यादा आती है। ओके, चले जी, सवाल करते हैं। जी मैम, मुझे बताएं हमें एक कैलोरी बर्न करने के लिए माउस के बटन को कितनी दफ़ा दबाना पड़ेगा? कोइंसिडेंटली मुझे इसका मतलब आंसर पता है, 1 करोड़ टाइम। कैसे बता? मैं जिम करता हूँ और मुझे ये पहले मैं बहुत पढ़ लिया, कैलोरीज के बारे में बहुत पढ़ा हुआ है। ओह वाओ, नाइस, क्लैपिंग करो अपने लिए। क्या सुनाएंगे आप? पोइट। जो ना मिल सके वही बेवफा, ये बड़ी अजीब सी बात है, जो चला गया मुझे छोड़कर वही आज तक मेरे साथ है, मेरा नाम तक जो ना ले सका, जो मुझे करार ना दे सका, वही शख्स मेरी तलाश है, वही दर्द मेरी हयात है, जो ना मिल सके वही बेवफा, ये बड़ी अजीब सी बात है। वेरी नाइस, किसका ये शेर? नूर जहाँ की गजल है ये। ओके जी, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। यू वेलकम जी। इन्होंने जो है वो एक नूर जहान की जो है वो एक बहुत अच्छी जो है वो गज़ल सुनाई है, मुझे तो अच्छी लगी है, उम्मीद है कि आपको भी अच्छी होगी। और नो डाउट नूर जहान इज़ द लेजेंड, और उनकी जो कहते हैं ना गाने जो हैं वो आज भी बहुत ज़्यादा सुने जाते हैं, बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। उनको जो है बहुत रिमिक्स करके, उनके न्यू वर्जन निकाल के पाकिस्तान ने तो ज़ाहिर बात है कि ये इंडिया में बहुत ज़्यादा वो है, वो फेमस हुए हैं, जिसमें एक वो था, बहुत सारे हैं, अब आप किसी को स्पेसिफिक नहीं कर सकते, मगर वो आज तक जो है वो पसंद किए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? सजील नासिर। ओके जी, लॉयर हैं आप? जी मैं लॉयर हूँ। ओके, कैसी रहती है रूटीन, कब जाते हैं, कब आते हैं, क्या है? सुबह 9 बजे से लेके ऑलमोस्ट रात के 6 बजे तक, शाम से। इससे कभी होता है कि लेट हो जाए? हाँ जी बिल्कुल, एग्जैक्टली अगर कोई केस प्रिपरेशन करना हो तो रात को 10 भी बज जाते हैं, 11 भी बज जाते हैं चैम्बर में। ओके जी, तो कितना आपको, कितने खुश हैं अपने प्रोफेशन से, एंजॉय करते हैं? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो लॉर्ड्स का प्रोफेशन है और काफ़ी इंजॉय करते हैं इससे। ओके जी, चलिए जी सवाल करते हैं आपसे। ठीक है, मुझे बताएं कि हम जो है अपना मोबाइल फ़ोन चार्ज करते हैं, तो पूरे साल में जो हम अपना मोबाइल फ़ोन चार्ज करते हैं तो हम कितने पैसों की जो है वो बिजली इस्तेमाल कर लेते हैं? हाँ आई थिंक कितने पैसों की बिजली इस्तेमाल कर लेते हैं, ऑलमोस्ट 200 रुपीस आपने पर मंथ का या पर ईयर? पर ईयर 2000 कर लें। नो आईडिया। मैं एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा, बींग अ लॉयर एक गलत टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है लॉयर के प्रोफेशन के लिए। पैदा हुआ वकील तो इबलीस ने भी कहा कि आज मैं भी साहिब औलाद हो गया, तो मैं ये चाहता हूँ कि इसके बजाय ये होना चाहिए, पैदा हुआ वकील तो मज़लूम ने कहा आज मैं भी साहिब आवाज़ हो गया। वेरी नाइस, नो डाउट आपने बड़ी अच्छी कन्वर्जन की है, अपनी बड़ी पॉजिटिविटी दिखाई है, लेकिन लोगों ने इसको भी तो कहा है ना कि जो लॉयर है, एक वकील, वो इतना टैलेंटेड होता है कि वो सच को झूठ में और झूठ को सच में बदलने रख सकता है। अल्लाह ने उसको, कहते ना दिमाग तो हर इंसान को दिया है, वो उसको यूज़ कर लेता है, तो आपको क्या लगता है कितना सही है? बिल्कुल, देखें वकील का काम है कि वो सच को आगे लेके आए, उसको लॉ के अवेयरनेस होती है तो वो लॉ के मुताबिक ही वो बातों को आगे लेके आए, तो ये कॉन्सेप्ट गलत है कि सच को झूठ और झूठ को सच करना, ये आई थिंक मैं। लेकिन आपको मोस्टली ज़रूरी तो नहीं है जितने केसेस आपने लड़े हैं वो सारे सही हों, मोस्टली आपने तो अपने बदले को डिफेंड करना चाहे वो कुछ भी हो। नहीं, हम तो उसके फैक्ट्स की बुनियाद करते हैं ना, जो फैक्ट्स आते हैं जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन की तरफ से हमें मिलते हैं, हमने तो उस पर करना है, कोई खुद से तो हम कुछ नहीं करते। नहीं, अगर फॉर एग्जाम्पल चाहे वो गलत है, वो वकील के पास तभी जाता है ना कि भाई मुझे निकलवाओ। हाँ जी, वकील के पास तो आता है कि मैंने कुछ भी किया है, तो उसके लिए एक लॉ है, तो लॉ वो उसको लॉ नहीं कहते हैं ना, वकील के साथ तो आपने हर बात सच बतानी होती है। हाँ जी, वकील और डॉक्टर को हर बात सच ही बतानी, तो वो वकील को जब बता भी देता है कि भाई मैंने ये क्राइम किया है
تو وکیل اس کو یہ نہیں کہے گا تو جاؤ، وہ کہے گا کہ میں نے تمہیں صحیح ثابت کرنا ہے۔ وکیل کا کام یہ ہے کہ اس کو سزا کم سے کم ہو، نہ کہ یہ بالکل ایکویٹ کر جائے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کیا پیمنٹ ہو رہی ہے۔ نہیں نہیں، یہ ہمارا یہ کام ہوتا ہے کہ چلو اس نے اگر کیا بھی ہے تو اس کو کم سے کم سزا دی جائے۔ چلیں جی، مان لیتے ہیں۔ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے، تھینک یو جی۔ بڑا مزہ آیا، ہم نے ان سے بات کی، یہ ایک وکیل تھے اور وہ بتا رہے تھے کہ جو وکیل ہوتے ہیں وہ ایک مظلوم کی آواز ہوتے ہیں۔ تو بھائی میں نے تو وہاں پہ کہا جی کوئی گل نہیں ہے، یہ جو ہے آپ نے بس آپ کا جو کینڈیڈیٹ کہہ لیں، کسٹمر کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، جس کو آپ ایکسپلین کر رہے ہیں، جس کی سائڈ پہ آپ ہیں، آپ نے اس کو صحیح ثابت کرنا ہے۔ وٹ ایور اس نے کوئی بھی کرائم کیا ہو، جو میں نے آج تک دیکھا یا جتنا میں نے پڑھا، مجھے تو یہی سمجھ آیا ہے نا، ایسا ہی ہے نا۔ اب جیسے انہوں نے بھی کہا ایک ڈاکٹر اور وکیل کو سب سچ بتانا ہوتا ہے، تو بالکل ایسا ہے۔ جب آپ وکیل کو جا کے بتا بھی دیتے ہو لوگ کہ ہم غلط ہیں، تو وہ تو کہتا ہے آپ ٹینشن نہیں لینی، میں کر لوں گا سب کچھ، میں کر لوں گا، اور پھر وہی تاریخ پہ تاریخ اور بس وہی چیزیں چلتی ہیں۔ سو اٹس اے پروفیشن۔ کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ آپ کا نام؟ انم۔ انم کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ہاؤس وائف۔ آپ کا کیا نام ہے؟ الینا۔ کہہ رہی الینا۔ او واٹ اے بیوٹیفل نیم۔ میرا بھی نام ہے الینا، آپ کو پتہ ہے؟ کون سی کلاس میں آپ؟ نرسری۔ یہ کیا ہے؟ ماشاء اللہ بہت پیاری ہے۔ چلیے جی، اور بھی بچے آپ؟ جی ایک بیٹی چھوٹی۔ اوکے جی، دونوں لڑتی ہیں آپس میں؟ چھوٹی ہے وہ ابھی 1 month کی۔ اوکے، یہ جیلس ہوتی ہے اس سے؟ ہاں ہوتی ہے۔ چلے جی، مجھے بتا دیں کہ میرا آپ سے کوشچن ہے کہ اگر ماں کا نام ہے 62، بیٹے کا نام ہے 42، تو باپ کا کیا نام ہوگا؟ باپ کا نام 62 42، پتا نہیں۔ اوکے، کوشش کرے، کیونکہ باپ کا نام جو ہے وہ سنگل ڈیجٹ ہے۔ سنگل ڈیجٹ ہے 2۔ فائنلی کسی نے تو صحیح جواب دیا، کلیپنگ کریں اپنے لیے۔ کیا شیئر کریں گے؟ ریسیپی برگر بنانے کی ریسیپی کروں گی، پیٹی برگر۔ آپ ایک برگر لیں، ایک پیٹی لیں، اور پیٹی کو پہلے فرائی کریں، اور برگر کو بھی ہلکا سا فرائی کر دیں، یا پھر اس کو بیک بھی کر سکتے ہیں۔ پہلے فرائی کر لیں اور پیٹی کو فرائی کر لیں، پھر آپ برگر کا ایک پارٹ لیں، اس کے اوپر آپ مسٹرڈ لگائیں، میونیز لگائیں، اور اس میں پیٹی رکھے، اور اس میں پھر آپ آئس برگ ڈال دیں، اور ٹماٹو ڈالنا ٹماٹو کا پیس ڈال دیں، سلائس ڈال دیں اس کا، اور اوپر سے پھر برگر کا کر دیں، اور برگر ریڈی ہے۔ ویری نائس۔ اور آپ کیا سنائیں گی؟ پوئم۔ مچھلی دیکھو، مچھلی جل کی رانی ہے، جیون اس کا پانی ہے، ہاتھ لگاؤ گے تو ڈر جائے گی، پانی میں سے پانی سے نکالو گے تو مر جائے گی۔ ویری نائس بیٹا، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے، تھینک یو۔ یو ویلکم۔ جی انہوں نے جو ہے ریسیپی شیئر کی برگرز کی، ریسیپی تو نہیں کہہ سکتے آپ، جو کہیں گے طریقہ بتایا کہ آپ برگر جو ہے وہ کیسے بنائیں، اٹ واز نائس۔ اور جو ہے وہ بچی بہت کیوٹ تھی۔ اچھا میں نے نوٹس کیا ہے کہ جن کا نام الینا ہوتا ہے نا وہ ویسے کیوٹ ہوتے ہیں۔ آپ بھی کبھی نوٹس کرے گا، آپ بھی دیکھیے گا، آپ کے کوئی ادھر کوئی جاننے والا ہوگا نا تو وہ بچے کیوٹ ہوتے ہیں۔ جی ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، ختم ختم، مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت، جانا پڑے گا بھائی، کیا کروں، جانا پڑے گا نا۔ اب واپس آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ملاقات ہو جائے گی، تو سداس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اوکے جی، جو آپ کے آج کے دو کوشچن ہیں کہ جو ماں کا نام ہے وہ ہے 62، اور جو بیٹا ہے اس کا نام ہے 42، تو باپ کا کیا نام ہوگا؟ اٹس اے کامن سینس کہ باپ کا نام ہوگا 2، کیونکہ دونوں کے اینڈ پہ 2 لگ رہا ہے، تو وہ ان کا سر نیم ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اوکے۔ دوسرا کہ وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ لائٹ گرین کی بجائے بلو ہے؟ جاپان۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور آج کا ٹیلنٹ آف دا ڈے تھا وہ لڑکا جس کا نام ویلی پہ تھا نا، شکور کر کے سم تھنگ، جو 5 بھائی تھے، وہ آج کا ٹیلنٹ آف دا ڈے تھا میری طرف سے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، فیورٹ پروگرام بھوجو تو جیتو کو دیکھیں،
शाम 7 बजे थर्सडे टू संडे, और अगले दिन सुबह 11 बजे भी रिपीट होगा, सुबह 5 बजे भी रिपीट होगा आप लोगों के लिए। तो ज़रूर देखें। अपनी होस्ट अलीना हारून को इजाज़त दें। खुदा हाफ़िज़।